नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए लोगो जो ईमान लाए हो, इज़ा जब तुम सफ़र में निकलो, तुम चलो फिरो सैर करो, फी सबीलिल्लाहि, अल्लाह की राह में, फतबय्यनु, बस तुम सब तहकीक कर लो, भला और ना तकूलू, तुम सब कहो, लिमन उसके लिए जो अलका डाले, बढ़ाए, पेश करे, इलैकुमुस सलाम, तुम्हारी तरफ सुलह सलामती का हाथ, लस्ता नहीं हो तुम मुमिनन मोमिन। इसको थोड़ा सा वैसे बताएं। ए लोगो जो ईमान लाए हो, जब तुम अल्लाह की राह में सफर पर निकलो तो खूब तहकीक कर लिया करो। जी नादिश ऐसे तो थोड़ा सा कर दें। और ना तुम कहो उस शख्स के बारे में जो तुम्हारी तरफ सुलह सलामती का हाथ बढ़ाए कि तुम मोमिन नहीं हो। अच्छा, इसमें ना थोड़ा सा कॉन्टेक्स्ट समझ लें कि असल में हुआ क्या था कि सैयदना इब्ने अब्बास कहते हैं कि एक शख्स थोड़ी सी बकरियां लिए हुए मुसलमानों को मिला और अस्सलामु अलैकुम कहा। मुसलमानों ने उसे बहाना खोर समझकर मार डाला। यानी मुसलमानों ने समझा कि ये अस्सलामु अलैकुम कह रहा है अपनी जान बचाने के लिए, तो मुसलमानों ने उसको मार डाला और उसकी बकरियां ले ली। ठीक है, और उसको कत्ल किसने किया था? उसामा बिन जैद ने उसे कत्ल किया था। उस वक्त अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये आयत उतारी, बुखारी की रवायत है। ठीक है, फिर आगे इसको थोड़ा सा पढ़ते हैं। यानी अल्लाह तबारक व तआला फरमा रहे हैं कि ए मान वालो, जब तुम सफर पर निकलो, ठीक है, फी सबीलिल्लाहि, अल्लाह की राह में, फतबय्यनु, तो बस तहकीक कर लिया करो, तहकीक किया करो। वला तकूलू लिमन अलका इलैकुमुस सलामा लस्ता मुमिनन, तुम ये ना किया करो, ये ना कहा करो कि जो जिसने तुमको सलाम किया है, तुम उसको ये ना कहो कि तुम मोमिन नहीं हो, बल्कि इसकी तहकीक किया करो। आगे क्या कहा जा रहा है? तब तक हो ना, तुम सब चाहते हो आराजा सरो सामान फायदा अल हयाती दुनिया, दुनियावी जिंदगी का, इंदल्लाहि, बस अल्लाह के पास मगानिमा गनीमतें हैं, कसीरा बहुत ज्यादा। तो अल्लाह तबारक व तआला फरमा रहे हैं कि तुम जो है वो दुनियावी जिंदगी का साजो सामान चाहते हो, हालांकि अल्लाह ताला के पास जो है वो इससे भी ज्यादा बड़ी गनीमतें हैं। तो देखें, वो बेसिकली वो उन्होंने क्या किया, उस शख्स को कत्ल करके जो है वो बकरियां अपने साथ जो है वो ले गए। तो अब इस मौके पर हुआ क्या था, तो ये मैं आपको जो है ना रवायात में ये आता है कि हजरत उसामा बिन जैद को यहाँ तक अल्लाह अल्लाह के रसूल ने कह दिया था, क्या तूने उसका दिल चीर के देख लिया था कि वो महज अपनी जान बचाने की खातिर ला इलाहा इल्लल्लाह कह रहा है? तो जो है ना वो हमें फतबय्यनु, तहकीक कर लेनी चाहिए कि वाकई ये मुसलमान है या नहीं है। और अगली जो है ना टुकड़े में क्या कहा जा रहा है आयत के? कजालिका, इसी तरह, तुम थे मिन कब्ल, इससे पहले, फमन्नल्लाहु, फिर एहसान किया अल्लाह ताला ने, अलैकुम, तुम पर, फतबय्यनु, बस तुम अच्छी तरह तहकीक कर लिया करो, इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह ताला, काना है, बिमा, उस पर जो तामालूना, तुम सब अमल करते हो, खबीरा, खूब खबरदार। यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त यहाँ पर फरमा रहे हैं कजालिका कुंतुम मिन कब्ल, कि तुम भी तो इससे पहले इसी तरह थे। क्या मतलब इसका? फमन्नल्लाहु अलैकुम, बस अल्लाह ने एहसान किया तुम पर। जी, एग्जैक्टली exactly। यानी इससे मुराद ये है कि इस्लाम लाने से पहले तुम भी तो मोमिन नहीं थे। ठीक है, तो अल्लाह ताला ने तुम पर एहसान किया, तुम्हें इस्लाम की जो है वो रोशनी अता की। ठीक है, और आप इसको यूं समझ लें कि जैसे मक्का में जो है वो चंद एक मुसलमान थे और अपने इस्लाम को छुपाए हुए थे और किसी पर जाहिर नहीं कर रहे थे, तो इवन के बाद लोगों को पता भी नहीं होता था कि ये शख्स मोमिन है या नहीं है। तो अल्लाह तबारक व तआला उसकी तरफ इशारा फरमा रहे हैं, फतबय्यनु, बस अच्छी तरह तहकीक कर लिया करो। ये दोबारा लफ्ज इस्तेमाल किया अल्लाह ताला ने, ये उसको थोड़ा सा जोर देने के लिए। इन्नल्लाह काना बिमा तामलूना खबीरा, बेशक अल्लाह ताला जो है वो जो तुम अमल कर रहे हो उसको खूब जानता है। अब कुछ थोड़ी सी अहादीस सुन लें कि सैयदना उसामा बिन जैद कहते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें हरकात, ये कबीला जो है वो जहीना है, हरकात एक मुकाम है, कबीला जहीना वहां आबाद था, कबीला जहीना की तरफ भेजा। हमने अलग सुबह उन पर हमला किया और उन्हें शिकस्त दी। हजरत उसामा बिन जैद कहते हैं कि मैं और एक अंसारी उनके एक आदमी से मिले, और जब हमने उस पर काबू पा लिया तो उसने ला इलाहा इल्लल्लाह कहा। अब अंसारी तो उससे रुक गया,
مگر میں نے نیزہ چلا دیا حتیٰ کہ وہ مر گیا۔ جب ہم واپس آئے تو یہ بات نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو پہنچی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے کہا، اسامہ کیا تو نے لا الہ الا اللہ کہنے کے بعد اسے قتل کیا؟ میں نے کہا یا رسول اللہ، اس نے پناہ چاہنے کے لیے یہ کہا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر فرمایا، کیا تو نے اسے لا الہ الا اللہ کہنے کے بعد قتل کیا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ الفاظ کئی بار دہراتے رہے، حتیٰ کہ حضرت اسامہ کہتے ہیں کہ حتیٰ کہ میں نے خواہش کی کہ میں آج سے پہلے اسلام ہی نہ لایا ہوتا۔ اچھا، اب اسی طرح ایک اور حدیث سنیں کہ مقداد بن اسود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ یا رسول اللہ بھلا دیکھیے، اگر میں کسی کافر سے لڑائی کروں اور وہ مجھ سے لڑائی کرے اور اپنی تلوار سے میرا ایک ہاتھ کاٹ دے، پھر مجھ سے بچ کر ایک درخت کی اوٹ میں چلا جائے اور کہنے لگے میں اللہ کے لیے اسلام لایا ہوں، یعنی سینیریو کیا ہے؟ مقداد بن اسود کہہ رہے ہیں کہ لڑائی ہوئی کافر سے، کافر نے جو ہے میرا ایک ہاتھ کاٹ دیا، پھر جو ہے وہ اب مجھ سے بچنے کے لیے درخت کے پیچھے چلا گیا اور کہنے لگا کہ میں اللہ پر جو ہے اسلام لایا، تو اور کہنے لگے کہ میں اللہ کے لیے اسلام لایا، تو اس کے یہ کہنے کے بعد میں اسے قتل کر سکتا ہوں؟ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا مقداد بن اسود نے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسے مت قتل کرو۔ میں نے کہا یا رسول اللہ، اس نے میرا ہاتھ کاٹنے کے بعد ایسا کہا تھا، پھر بھی میں اسے قتل نہ کروں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسے مت قتل کرو، اگرچہ تجھے اس سے تکلیف پہنچی، ورنہ وہ اس مقام پر آ جائے گا جو تیرے قتل کرنے سے پہلے تیرا مقام تھا، یعنی پھر وہ حق پر چلا جائے گا۔ مراد یہ حضرت مقداد حق پر تھے نا، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ورنہ وہ اس مقام پر آ جائے گا جو تیرے قتل کرنے سے پہلے تیرا مقام تھا، یعنی تو جو ہے وہ حق پر تھا، اب وہ حق پر چلا جائے گا، اور اگر تو نے کلمہ اسلام کہنے کے بعد اسے قتل کیا تو تم اس مقام پر آ جاؤ گے جو وہ پہلے اس پر تھا، یعنی جو ہے نا تم جو ہے وہ ناحق بن جاؤ گے، یعنی تم جو ہے وہ اسلام پر نہیں رہو گے۔ تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں ان اللہ کان بما تعملون خبیرہ، بے شک اللہ تعالیٰ خبر رکھنے والا ہے جو تم عمل کرتے ہو۔ تو ان باتوں کو ذہن میں رکھیے گا۔ آل دو کہ یہاں جو ہے نا وہ اس طرح کے جنگی حالات جو ہے وہ ہمارے اوپر مسلط نہیں ہوئے، لیکن پھر بھی جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کا کلام ہے، ہمیں سمجھنا چاہیے۔ ایک ایک حرف پر جو ہے ہمیں نیکی مل رہی ہیں، مسائل کا ہمیں پتہ چل رہا ہے، تو اللہ نہ کرے کوئی ایسے حالات آ جائے تو یہ ہمارے لیے جو ہے وہ گائیڈ لائن میسر اللہ تعالیٰ نے کر دی ہے۔ اور میں نے پہلے بھی آپ سے کہا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ جس شخص نے جہاد میں حصہ نہیں لیا اور جہاد میں حصہ لینے کی نیت بھی نہیں کی، اگر وہ مر گیا تو وہ نفاق کی ایک شاخ پر اس کی موت ہوگی۔ تو ایٹ لیسٹ ہمیں اپنے دل میں یہ تہیہ کر لینا چاہیے کہ اللہ نہ کرے، دشمن سے جو ہے وہ ٹکراؤ سے جو ہے وہ بچنا ہی چاہیے۔ اللہ نہ کرے کہ اگر اس طرح کا معاملہ آ جائے تو ہم جو ہے وہ یہ تہیہ کرتے ہیں کہ یا اللہ سب سے پہلے ہم نکلیں گے، اپنا مال اور اپنی جان جو ہے وہ ہتھیلی پر رکھے انشاءاللہ العزیز۔ اللہ تعالیٰ ہمیں جو استقامت بھی دے۔ تو میرا خیال ہے اتنا آج کافی ہے، ٹائم جو ہے وہ ہمارے پاس تھوڑا رہ گیا ہے، ویسے بھی جماعت کھڑی ہوگی نیچے ہمارے، تو کر سب بھی نہیں ہے، شاید جماعت مجھے کروانی پڑے۔ تو انشاءاللہ پھر اگلے ہفتے ملاقات ہوتی ہے، تو اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔